अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। लाहौर में इंतजामिया की लापरवाही और गफलत की इंतहा फेक न्यूज करार दिया गया वाकया हकीकत निकला। भाटी गेट के इलाके में मां बेटी मैनहोल में गिरकर जाम बहक, इदारों की बेहिसी वाकये को झूठ करार देते रहे। इतला देने वालों को ही पकड़ लिया। शौहर और 2 भाइयों को 6 घंटे हिरासत में रखा। सादिया की लाश 6 घंटे और बेटी की 17 घंटे बाद आउटफॉल रोड की सीवरेज लाइन से मिली। दाता दरबार मंसूबे पर काम करने वाली पूरी टीम मुअत्तल, कॉन्ट्रैक्टर समेत दीगर के खिलाफ गफलत का मुकदमा दर्ज। सानिहा भाटी गेट पंजाब हुकूमत का गैर मुस्तनिद इत्तलात पर सख्त एक्शन का फैसला। इंतजामिया की गफलत और लापरवाही के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान। रेस्क्यू ऑपरेशन में मौजूद तमाम इदारों के हुकाम को कटहरे में खड़ा कर दिया। ऑपरेशन की मुतजाद और गैर मुस्तनिद इत्तलात देने वाली कार्रवाई की जाएगी। लाहौर पुलिस ने खातून के शोहर को एसपी सिटी के दफ्तर में कई घंटे तक बिठाए रखा। गुलाम मुर्तजा बीवी और बेटी को तलाश करने की मिन्नतें करता रहा। भाटी गेट वाकये की संगीन गफलत सामने आने के बाद कार्रवाई का आगाज। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी तश्कील। कमेटी रिपोर्ट तैयार करके पंजाब हुकूमत को पेश करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद की सीनियर रहनुमा नौरीन सयाल की क़यादत में ख्वातीन कारकुनों के एक वफद ने पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी जनरल एमावे खान और सेक्रेटरी इत्तलात नदीम अफजल चीन से पीपल्स पार्टी सेक्रेटरीट में मुलाकात की और पार्टी के उमूर पर तबादला ख्याल किया और उनकी पार्टी के लिए खिदमात पर उन्हें खराज तहसीन पेश किया। वफद में इरम आयशा फरा शेख और दीगर कारकुन शामिल थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग लाहौर की नायब सदर मोहतरमा ज़ैनब सुल्तान ने अपने साथियों के वफद के साथ गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से गवर्नर हाउस लाहौर में मुलाकात की और मुस्लिम लीग नून से अलहदगी का ऐलान करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। इस मौके पर गवर्नर पंजाब ने उन्हें पार्टी परचम वाला मफलर पहनाया और पार्टी में शमूलियत का खैर मुकद्दम किया और कहा कि मोहतरमा ज़ैनब सुल्तान एक सीनियर नजरियाती कारकुन हैं जिन्होंने जमहूरियत के क़याम के लिए परवेज़ मुशर्रफ के दौर आमरीत में भरपूर जिदोजहद की है और मोहतरमा ज़ैनब सुल्तान की पीपल्स पार्टी में शमूलियत से पंजाब में पार्टी मजीद मुस्तहकम होगी और सूबे में इस जुड़े मजबूत होंगी और आइंदा इंतखाबात में पंजाब में पीपल्स पार्टी शानदार फतह हासिल करेगी। इस मौके मोहतरमा ज़ैनब सुल्तान ने गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की पंजाब के अवाम के लिए खिदमात सराहा और उन्हें खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने गवर्नर को यकीन दिलाया कि वो पार्टी डिसिप्लिन पर अमल करेंगी और पंजाब में पीपल्स पार्टी की साबिका मकबूलियत बहाल करने के लिए अपने तमाम तर वसाइल बरोए कार लाएंगी। मोहतरमा ज़ैनब सुल्तान की ज़ेर क़यादत वफ़द में जो सियासी कारकुन शामिल थे इनमें मोहतरमा अज़रा करीम, मोहतरमा रोशनी, शहजाद कैसर, शहरयार शौकत और हाशिर सईद शामिल हैं। बानी पीटीआई बिल्कुल सेहतमंद है। वफाकी वज़ीर इत्तलात की सोशल मीडिया पर बानी की सेहत से मुतालिक खबरों की वजाहत। अतात आर्डर के मुताबिक डॉक्टर्स की तजवीज़ पर गुज़िश्ता हफ्ते की रात बानी का पिम्स में आंखों के माहिरीन ने मुआयना किया। 20 मिनट तिबी मुआयने के बाद वापस अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। गजा बोर्ड ऑफ पीस का अब्राहम अकॉर्ड से कोई ताल्लुक नहीं, जोड़ना गलत फहमी। अब्राहम मुआहिदे का हिस्सा नहीं बनेंगे। पाकिस्तान का 2 टूक ऐलान। तर्जुमान दफ्तर खारजा का भारत और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान मुआहिदे पर तबसरे से गुरेज। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशत गर्दी के काबिल एतमाद सबूत मौजूद होने का दावा। कहा तालिबान हुकूमत के दावों के बरक्स अफगान शहरी पाकिस्तान में दहशत गर्दी में मुलविस। सूरत हाल मुल्की सलामती और इस्तेहकाम के लिए संजीदा तशवीश का बायस। सिलसिला बंद होना चाहिए। वीजा पाबंदियों के खात्मे पर अमेरिका से बातचीत जारी। उम्मीद है जल्द पाकिस्तान पाबंदियों की फहरिस्त से निकाल दिया जाएगा। पीटीआई का बानी की सेहत पर तशवीश का इजहार। बानी की सेहत यहां तक कैसे पहुंची कि उन्हें अस्पताल ले जाना पड़ा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की मीडिया से गुफ्तगू। सवाल उठाया बीमारी को क्यों छुपाया गया। सेहत से मुतालिक उनकी फैमिली को क्यों नहीं बताया गया। मावने खुसूसी इत्तला शफी जान ने कहा किसी कैदी को अस्पताल ले जाना हो तो फैमिली को मुत्तला किया जाता है। वजीर आला सुहेल आफरीदी मीडिया से बातचीत में आगे का लायहा अमल देंगे। बलोच अवाम को लाहासिल जंग की तरफ धकेला गया। प्रोपेगेंडा करके रियासत से दूर किया जा रहा है। सर कट जाएगा लेकिन कभी झुकेगा नहीं। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का ऐलान। कहा दूर दराज इलाकों को तरक्की के धारे में लाना अव्वलीन तरजीह। नए डिवीजन के कयाम से अवामी मसाइल के हल में बेहतरी आएगी। पूरे बलूचिस्तान में मेरिट की पॉलिसी पर अमल होगा।
سکھ برادری اور دنیا بھر سے آنے والے یاتریوں کے لیے تحفہ، اب کرتارپور اور ننکانہ صاحب تک کا سفر مزید محفوظ، پرسکون اور سہولیات سے بھرپور ہوگا۔ NHA کا سکھوں کے دونوں مقدس مقامات کو موٹر ویز سے منسلک کرنے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی سیالکوٹ سے کرتارپور موٹر وے کی تعمیر کے لیے کام شروع کرنے کی ہدایت، ہائی وے پر ہوٹل بنانے کا حکم۔ منصوبوں میں سکھ کمیونٹی خود بھی سرمایہ کاری کر سکے گی۔ لندن، کینیڈا اور امریکہ میں اشتہارات دیے جائیں گے۔ NHA منصوبوں کو عالمی روڈ شو میں بھی شامل کرے گی۔ مسلح افواج ملکی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع کے لیے مکمل تیار۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا مستقبل کے سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اعلیٰ سطح کی تیاری برقرار رکھنے پر زور۔ کہا، جنگ کی نوعیت میں نمایاں تبدیلی آ چکی، جدید ٹیکنالوجی کا مستقبل کی جنگی حکمت عملی میں مرکزی کردار ہے۔ مسلح افواج کی جدت، مقامی تیاری اور مطابقت پر توجہ مرکوز ہے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز کا بھاولپور گیرزن کا دورہ، آپریشنل، تربیتی اور انتظامی پہلوؤں پر بریفنگ۔ فیلڈ مارشل نے خیرپور ٹامے والی میں فیلڈ مشق اسٹیٹ فاسٹ ریزولو کا مشاہدہ کیا۔ ڈرونز، الیکٹرانک وارفیئر اور جدید کمانڈ سسٹمز کا عملی مظاہرہ دیکھا۔ جوانوں کے بلند حوصلے اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ فیلڈ مارشل نے روہی ای سکلز لرننگ ہب اور آرمی پبلک اسکول عباسیہ کیمپس کا افتتاح کیا۔ EME ریجنل ورکشاپ کا بھی دورہ، جدید پلیٹ فارمز کی دیکھ بھال اور معاون جنگی اقدامات سے متعلق بریفنگ۔ تیز رفتار ٹریلر نے خاندان اجاڑ دیا، کوٹدو کے علاقے چوک سرور شہید میں ہولناک حادثہ، ٹریلر کی موٹر سائیکلوں کو ٹکر، 5 طالب علم جاں بحق، آپس میں رشتہ دار تھے، اہل خانہ شدت غم سے نڈھال۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ سے رابطہ، خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر تشویش کا اظہار، دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار کہتے ہیں بات چیت اور سفارتکاری ہی مسئلے کا واحد اور مؤثر راستہ ہے۔ وزیر اعظم سے یورپی یونین کے سفیر کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں میں تعاون مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعظم کا یورپی یونین کے ساتھ تجارت کے فروغ کے اقدامات پر قریبی تعاون جاری رکھنے کا عزم۔ سانحہ گل پلازہ، لاشوں کی شناخت کے لیے آخری آپشن کے طور پر پروف آف پریزنس کا استعمال، 12 افراد کی باقیات لواحقین کے حوالے کرنے کا فیصلہ، تعین مختلف شواہد کی بنیاد پر کیا گیا، 4 افراد کی DNA کی مدد سے شناخت، کراکری کی دکان پر کام کرنے والے نعمت اللہ، عبداللہ اور یوسف خان شامل، گارڈن کے رہائشی صداقت اللہ کی بھی لاش بھی لواحقین کے سپرد، اب تک 39 باقیات کی شناخت ہو چکی، دیگر کی پہچان کا عمل جاری۔ سندھ حکومت نے سانحہ گل پلازہ پر کوئی رپورٹ جاری نہیں کی، ایک چیز سامنے آئی نہیں اور سیاسی جماعتوں نے مسترد کر دیا۔ شرجیل میمن کی وضاحت، کہا رپورٹ کا جائزہ لے کر حکومت ایکشن کا فیصلہ کرے گی، انصاف کے تقاضوں کو 100% پورا کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی زیر صدارت سب کمیٹی کی بیٹھک، کمشنر کی رپورٹ کی روشنی میں مزید کارروائی اور لائحہ عمل پر غور، سانحہ گل پلازہ کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ۔ سانحہ گل پلازہ کے متاثرین کو انصاف کی فراہمی ریاست کی بنیادی ذمہ داری، ملوث عناصر کو قانون کے کٹہرے میں لانا ناگزیر۔ گورنر کامران ٹیسوری نے جوڈیشل انکوائری کے لیے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کو خط لکھ دیا، سانحے کی شفاف اور غیر جانبدار تحقیقات کے لیے انکوائری کمیشن کے قیام کی سفارش۔ سانحہ گل پلازہ، وزیر اعلیٰ کی سربراہی میں قائم کمیٹی کا کمشنر کی رپورٹ پر عدم اطمینان، ضلع انتظامیہ، ریسکیو فائر بریگیڈ اور دیگر اداروں کی کارکردگی غیر تسلی بخش قرار، ملوث افراد کے خلاف آزاد اور خود مختار کمیٹی بنانے کا فیصلہ، اجلاس میں واقعے کی تحقیقاتی رپورٹ پر تفصیلی غور، شہر کے انتظامی اداروں کے ڈھانچے میں تبدیلی کا بھی فیصلہ۔ کراچی کے علاقے شاہ فیصل کالونی میں اسکول وین میں آگ لگ گئی، طلباء سوار تھے، فائر بریگیڈ کی ایک گاڑی نے آگ پر قابو پا لیا۔ امریکہ کا مظاہرین کی حوصلہ افزائی کے لیے ایران پر حملے پر غور، راؤٹرز کا دعویٰ، یورپی یونین بھی میدان میں، ایران پر مزید پابندیوں کا عندیہ، پاسداران انقلاب کو دہشت گردوں کے فہرست میں شامل کرنے کی دھمکی، تہران کا بھرپور جواب دینے کا اعلان، سلامتی کونسل سے امریکی دھمکیوں پر نوٹس لینے کا مطالبہ، فیصلہ کن رد عمل دینے پر زور، ایرانی سفیر کا خط، خود مختاری اور دفاع کے لیے تمام ضروری اقدامات اٹھانے کا اعلان۔ پاکستانی اخبار فروش علی اکبر کا اعزاز، فرانس کا سب سے بڑا خطاب مل گیا، فرانس کے صدر میکرون نے نائٹ کے خطاب سے نوازا، گلے بھی لگایا، نیک خواہشات کا بھی اظہار، علی اکبر کی جد و جہد کو سراہا اور اخبار فروخت کرنے پر شکریہ ادا کیا، پاکستانی ہاکر نے ایوارڈ کو فخر قرار دیا۔
पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, इंडेक्स 6000 से ज्यादा पॉइंट्स गिर गया। मार्केट एक साथ 6 हदें गंवा बैठी, 1,82,000 पॉइंट्स की हद पर ट्रेड। पाकिस्तान और आलमी मंडी में सोने की कीमत में एक बार फिर तारीखी इजाफा। फी तोला सोना 21,200 रुपए महंगा, कीमत पहली बार 6.25 लाख के करीब पहुंच गई। 2 दिन में 42,000 से जायद कीमत बढ़ी। आलमी मंडी में फी ऑन सोना एक दिन में $212 महंगा, $5,505 हो गया। शाहीनों का कैंगरू से टाकरा। पहले T20 में पाकिस्तान की ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टॉस जीतकर बैटिंग। मेहमान टीम के कप्तान मिचेल मार्श मैच में शरीक नहीं। कप्तानी ट्रेविस हेड के सुपुर्द। पहली बारी में टर्न कम हुआ। जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा विकेट स्पिनर के लिए साजगार होगी। पूरे मैच में प्लान पर अमल किया तो जीतना आसान होगा। और लाहौर की पहचान बसंत की तैयारियां अरूज पर। नए गानों की कंपोजिंग और रिकॉर्डिंग। हवेली बारूद खाना में गाने की शूटिंग। सेट रंग बिरंगी पतंगों और फूलों से सज गया। गीत लाहौर की मारूफ शख्सियत मियां यूसुफ सलाहुद्दीन ने लिखा। 1 फरवरी को रिलीज होगा। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए होम टीवी न्यूज।